दोस्तों सोशल मीडिया पर फ़लस्तीन के बारे में रोजाना कोई ना कोई ऐसी खबर वायरल हो जाती है कि इसराइलियों की बढ़ती हुई बर्बरियत और जुल्म सितम सामने आ रहे हैं। वो सब देखकर मुसलमान तो मुसलमान, बहुत से हमदर्द गैर मुस्लिम भी इसराइली फौजियों के खिलाफ बयानात देने लगे हैं। दूसरी जानिब फ़लस्तीनियों की तबाहकारियों को देखकर बहुत से ममालिक ने जब अपने इमदादी जहाज भेजे तो उन्हें गजा पट्टी की सरजमीन पर उतरने नहीं दिया गया। दोस्तों खुलेआम जुल्म सितम की इंतहा हो रही है और किसी को भी गजा पट्टी में आने की इजाजत नहीं दी जा रही। ऐसी जुल्म सितम की बहुत सी दास्तानें आपको सोशल मीडिया पर देखने को मिलेंगी कि आपके आंसू बहने लगेंगे। लेकिन वहीं पर ही दोस्तों फ़लस्तीन के हवाले से कुछ खबरें और वीडियोस ऐसी भी दिखाई दे रही हैं जिन्हें देखकर ईमान पुख्ता होने लगा है। फ़लस्तीनियों के हौसले देखकर लगता है कि वो दुनिया से अलग लोग हैं, किसी और ही देश के बासी हैं जो अपने बच्चों के मुर्दा वजूदों को हाथ में लिए दूसरा कलमा पढ़ रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरा बच्चा जन्नत में चला गया, हमारी असल जिंदगी जन्नत में शुरू होगी। इसी तरह वहाँ की खातीन और वहाँ के बच्चे बच्चे कलाम पाक को पढ़ रहे हैं। कलमा शहादत उनकी जुबान पर हर वक्त रवा है। दोस्तों उन बच्चों की अल्लाह से मोहब्बत की जो ईमान फरोज वीडियोस हमें सोशल मीडिया पर नजर आती हैं, दिल में उनके लिए इज्जत और एहतराम और भी बढ़ जाता है। दोस्तों सुनने में आ रहा है कि वहाँ पर फ़लस्तीनियों के साथ कुछ अजीबोगरीब वाक़यात भी पेश आ रहे हैं जो कि नाकाबिले यकीन है, जिससे ये जाहिर होता है कि अल्लाह की मदद बेशक उनके साथ किसी न किसी तरीके से पहुँच रही है। कभी मलबे के नीचे से कई ऐसे लोग भी निकलते दिखाई दिए जिनके वजूद पर एक खरोंच तक न थी। दोस्तों ऐसे ही एक वाकया एक पायलट ने सुनाया जो अल जज़ायर से गजा पट्टी पर इमदादी सामान लेकर आ रहा था। उस पायलट ने आसमान पर एक ऐसी चीज देखी कि वहीं उसने शुक्र का कलमा पढ़ना शुरू कर दिया और सुबहान अल्लाह का विर्द करने लगा। दोस्तों ये एक ईमान अफरोज वाकया है, इसलिए हमारी आपसे गुजारिश है कि आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर ऐसी ही वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। दोस्तों ज़ैनुल आबिदीन नामी एक मुस्लिम पायलट जो कि अल जज़ायर के शहर में मुकीम था, अपने दिल में फ़लस्तीनियों के लिए बेहद मोहब्बत के जज्बात रखता था। जब भी वो सोशल मीडिया पर इसराइल की बर्बरियत देखता तो उसका दिल खून के आंसू रोने लगता। वो अपनी वालिदा से कहता कि मेरा बस चले तो मैं इसराइलियों के मुंह तोड़ के रख दूं। काश कि मेरे इख्तियार में होता तो मैं भी फ़लस्तीनियों के साथ जाकर इसराइलियों का मुकाबला करता। मैं तहज्जुद में फ़लस्तीनियों के लिए रो रो के दुआएं करता था। एक बार मेरे अफसर ने जब ये बात कही कि वो इमदादी सामान गजा पट्टी पर पहुंचाना चाहते हैं और लोगों ने बहुत से शहरों से इमदादी सामान भेजा है, तो मैंने अपने ऑफिसर से कहा कि वो जहाज मैं लेकर जाऊंगा। मेरे ऑफिसर ने मुझे इस बात की इजाजत दे दी। मैं बेहद खुश था कि चलो फ़लस्तीनियों के लिए कार खैर में मेरा भी हिस्सा डल जाएगा। लेकिन मैं नहीं जानता था कि जो कुछ मुझे नजर आएगा वो मेरे होश उड़ा के रख देगा। जो रात की मेरी फ्लाइट थी कि मुझे गजा पट्टी पर इमदादी सामान का जहाज उतारना था। मेरे ऑफिसर ने कहा कि वहाँ से हमें ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है, यानी कि हमारा जहाज वहाँ पर उतारा जाएगा और किसी किस्म की भी कोई रुकावट नहीं की जाएगी। इसलिए मैंने वो इमदादी सामान का जहाज जिस दिन अल जज़ायर से प्रवास करके गजा पट्टी की जानिब जाना था, उस पर सवार होने से पहले तो मैंने खुदा के हुजूर 2 नफल अदा किए और ये दुआ की कि ये फ़लस्तीनियों तक बाहिफाजत पहुँच जाए, क्योंकि मैंने सुना था कि अव्वल तो इमदादी सामान गजा पट्टी की सरजमीन पर उतारा ही नहीं जा रहा और अगर वहाँ पहुँचता है तो इसे इसराइली फौजी अपने पास रख लेते हैं। मैं पूरे रास्ते दुरूद शरीफ पढ़ता रहा। मैंने जब जहाज आसमान पर उड़ाया तो दिल में यही दुआ करता रहा कि अल्लाह ताला फ़लस्तीन की गैबी मदद कर दे और उन्हें फतह याबी नसीब कर दे। मुझे दुरूद शरीफ पढ़ने की आदत भी थी, इसलिए मेरी जुबान पर हर वक्त दुरूद शरीफ का विर्द रहता था। गजा पट्टी की जानिब जब मैंने अपने जहाज के आने के सिग्नल दिए तो मेरे होश उड़ के रह गए थे, क्योंकि वहाँ से मुझे रेड सिग्नल नजर आ रहे थे। मेरा जहाज उस वक्त आसमान में मुअल्लिक था। मैं ये नहीं समझ पा रहा था कि जब अल जज़ायर में गजा पट्टी की जानिब से ग्रीन सिग्नल दिए गए थे तो फिर यहाँ पर जहाज उतरने से कुछ देर पहले रेड सिग्नल का इंडिकेटर क्यों आ रहा था। मेरे ऑफिसर की कॉल आने लगी। वो कहने लगे कि गजा पट्टी पर मौजूद इसराइलियों ने यहाँ जहाज उतारने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो कि जहाज को वापस ले आओ। मैं बेहद परेशान था क्योंकि मेरे जहाज में इतना पेट्रोल ना था कि मैं वापस अल जज़ायर जहाज को लेकर जाता। मैंने अपने ऑफिसर को जब अपनी मजबूरी बताई तो वो भी बेहद परेशान हो गए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। अभी हम इसी परेशानी से नहीं निकले थे कि हमें आसमान में दी जाने वाली रहनुमाई की बत्तियां बंद होती नजर आने लगी। आसमान पर गुप्त अंधेरा था और सब सिग्नल बंद हो चुके थे। ये देखकर तो हम दोनों के ही होश उड़ चुके थे, क्योंकि हम नहीं जानते थे कि जहाज को किस जानिब लेके जाना है। हमारे पास कोई भी रहनुमाई नहीं पहुंच रही थी। अल जज़ायर से हमारा ताल्लुक बिल्कुल मुनक़ता होकर रह गया था। हम जहाज को एक अंदाजे के मुताबिक चला रहे थे। मेरे साथी पायलट ने बदहासी के आलम में कहा कि अब हम क्या करें, हमारे जहाज को तबाह होने का खतरा है। मैंने कहा कि अल्लाह मालिक है, हम फ़लस्तीनियों की मदद के लिए सामान लेकर जा रहे थे। ये हमारा रब अच्छे तरीके से जानता है। हम एक नेक काम के लिए जा रहे थे
اور اس نیک کام میں اگر ہماری جان چلی جائے تو بے شک وہ ضائع نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کسی کی بھی نیکی کو ضائع نہیں کرتے، یا تو وہ ہمیں کامیاب کر دے گا، ہمارے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دے گا، یا پھر ہمیں بھی فلسطینیوں کی طرح شہادت کی موت نصیب ہو جائے گی۔ ہم بے تحاشا پریشان تھے، سمجھ نہیں پا رہے تھے کیا کرے کہ اسی وقت آسمان پر ہمیں سفید رنگ کے پرندے اڑتے ہوئے نظر آئے۔ یہ معلوم ہو رہا تھا جیسے سفید رنگ کے کبوتر ہیں، لیکن وہ عام کبوتروں کی طرح نہیں تھے۔ وہ اس قدر سفید تھے کہ اس کی سفیدی سے آسمان کے گرد سفید رنگ کا ہالہ سا پھیلا ہوا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کوئی نور ہے جو ان کبوتروں کے اندر سے پھوٹنے لگا ہے، اور اس نور کی روشنی آسمان میں پھیل رہی ہے۔ اس وقت آسمان پر اتنا اندھیرا تھا کہ ہم راستہ بھی سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہمارا جہاز کس راستے پر جا رہا ہے، کیونکہ تمام سگنل بند تھے اور ہمیں کوئی بھی رہنمائی نہیں دی جا رہی تھی۔ وہ تمام کبوتر اکٹھے ایک ساتھ ایک قطار میں ہمارے جہاز کے آگے کافی فاصلے سے ایک سمت چلنے لگے۔ میرا دوست پائلٹ بے تحاشا خوفزدہ ہو گیا تھا، کہنے لگا کہ اگر یہ کبوتر ہمارے جہاز سے ٹکرا گیا تو جہاز ابھی تباہ ہو جائے گا، لیکن میرا دماغ کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ میں نے کہا نہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ اللہ کی کوئی مدد ہے، ہمیں ان پرندوں کے پیچھے پیچھے ہی اپنا جہاز لے کر جانا چاہیے، مجھے پوری امید ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ کہنے لگا کیا بچوں جیسی باتیں کر رہے ہو، تم ایسا کرو کہ دوسری سمت جہاز کو موڑ لو۔ لیکن میں نے اس کی بات نہیں سنی، کیونکہ میری زبان پر اس وقت درود شریف تھا اور میرا اللہ پر یقین تھا کہ وہ ہمیں ضرور کامیاب کرے گا، کیونکہ وہ کبوتر عام کبوتر نہیں تھے، ان کبوتروں کے اندر ایک عجیب سا نور پھوٹ رہا تھا۔ میں نے جہاز ان کبوتروں کے پیچھے ہی رکھا۔ اچانک سے وہ کبوتر کچھ نیچے کی جانب ہونے لگے۔ جیسے ہی میں نے جہاز کو کچھ نیچے کیا تو مجھے وہاں فلسطینیوں کے خیمے نظر آنے لگے، جہاں پر لوگ بھوک کی وجہ سے بلبلا رہے تھے، کیونکہ میں ویڈیو میں دیکھ چکا تھا کہ خیموں میں لوگوں کا کوئی حال نہ تھا، نہ انہیں پانی مہیا کیا جا رہا تھا اور نہ ہی کھانا۔ میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ تم ایسا کرو کہ آٹومیٹک بٹن سے وہ تمام دروازے کھول دو جس میں امدادی سامان پڑا ہے، کیونکہ سارا امدادی سامان جہاز کے بیرونی جانب بنے ہوئے خانوں میں تھا جو کہ ایک بٹن کے محتاج تھے۔ جیسے اس بٹن کو دبایا تو امدادی سامان ان خیموں کے پاس گرنے لگا۔ اس میں کھانے پینے کی اشیاء تھیں، ادویات تھیں، پانی کی بوتلیں تھیں اور کچھ بستر وغیرہ تھے۔ وہ سارا سامان خیموں کی ایک جانب گر گیا تھا جو کہ جگہ خالی تھی۔ جب لوگوں نے یہ دیکھا تو تمام خیموں کے لوگ باہر نکل کے اپنی ضرورت کا سامان لینے لگے، اور میں نے رب کا شکر ادا کیا تھا کہ اس نے ضرورت مندوں تک اس امداد کو پہنچا دیا تھا۔ پھر وہ کبوتر ہمیں ایک جانب لے جانے لگے، لیکن اسی وقت میرے جہاز میں پیٹرول ختم ہونے کا ریڈ سگنل نظر آنے لگا۔ میرا پائلٹ دوست بہت زیادہ گھبرا گیا تھا، کہنے لگا اب کیا ہوگا؟ میں نے کہا جس رب نے ہمیں فلسطینیوں تک وہ سامان پہنچانے کا راستہ دکھایا ہے، آگے بھی ہماری وہی مدد کرے گا۔ اور ایسا ہی ہوا تھا، ہم سفید نور والے پرندوں کے پیچھے اپنا جہاز لے کر جا رہے تھے۔ کچھ ہی سفر طے کیا تھا کہ جب مجھے الجزائر کی طرف سے سگنل موصول ہونے لگے، میرے آفیسر کی کال آ رہی تھی، سارے سگنل آسمان پر ظاہر ہونے لگے، جس سے کہ مجھے الجزائر کا راستہ صاف دکھائی دینے لگا۔ ہم لوگ بحفاظت الجزائر کی زمین پر اپنا جہاز لینڈ کر چکے تھے، لیکن میرا دوست اب بھی یہ سوچ کر پریشان تھا کہ بنا پیٹرول کے ہم الجزائر پہنچے تو پہنچے کیسے؟ لیکن میں جانتا تھا کہ درود شریف کی برکت بہت بڑی چیز ہے، اور بے شک اللہ جب اپنے بندوں کو جب اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا چاہے تو کوئی بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ آپ سے اپنا واقعہ شیئر کرنے کی وجہ یہ ہے تاکہ اللہ پر ہمارا یقین اور بھی پختہ ہو جائے اور ہم اپنی دعاؤں میں فلسطینیوں کو بھی شامل کر لیں۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری دعائیں انہیں کامیاب اور فتح یاب کر دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں۔ اگر آج بھی ہم نے چشم پوشی کا مظاہرہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ جو جنگ کا میدان آج غزہ پٹی ہے کل کو پاکستان میں ہو۔ اس لیے دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائیں تو فلسطین کے لیے دعا ضرور کیجیے گا، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی نصیب فرمائے، آمین ضرور لکھے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اتنا اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔